दोस्तों साथियों अस्सलाम वालेकुम। मैं अपने चैनल दस्तक विद इफ्तिखार मिर्ज़ा के साथ आडवा कनाडा से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी कीमती राय से मुस्फिस करें। क्या सहरा में अकेला है, मुझे जाने दो, खूब गुजरेगी जो मिल बैठेंगे दीवाने दो। तो सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी की अच्छी खासी खचाई, मगर क्यों। और पिंकी पीडनी एक बार फिर पकड़ी गई। और परवेज लाई की बीवी भी अदालतों के अंदर। और इमरान खान जी का रियासत पाकिस्तान के खिलाफ खुला ऐलान जंग। तो इन तमाम पॉइंट्स को मैं डिस्कस करूंगा आज के इस व्लॉग में। तो सबसे पहले मैं जिक्र करता हूं जो मैंने शेर पढ़ा कि क्या सहरा में अकेला है, मुझे जाने दो, खूब गुजरेगी जो मिल बैठेंगे दीवाने दो। तो मैंने अपने पिछले व्लॉग में भी जिक्र किया था कि जिस तरह परवेज लाई को जनाब लाहौर हाई कोर्ट ने उनको रहा किया, रहाई का हुक्म दिया, उनको स्क्वाड करके जो है ना वो पहुँचाया गया ज़हूर लाई पैलेस। तो ज़हूर लाई पैलेस अभी वो पहुँचे भी नहीं पूरी तरह। तो जिस तरह कोई ज़िद्दी बच्चे को जो स्कूल से भागने वाला होता है, नालायक बच्चा होता है, उसको डोली डंडा करके जनाब जो है ना वो स्कूल छोड़कर आया जाता है। तो बिल्कुल वही हाल हुआ परवेज लाई के साथ। हाल दो कि अगर हम ये देखें कि अगर वसीयत है यानी कि डेमोक्रेटिक मैं देखूं एक सियासत के तालब इल्म के तौर पर मैं देखूं तो ये जो अमल ये हुआ है ये अमल गलत हुआ है। मगर परवेज लाई ने इससे कहीं ज़्यादा जो है ना ये कांड किए हैं। और खैर ये कहीं ना कहीं तो ये इस तरह के सियासी रवैयों को जो है ना वो रुकना चाहिए, यानी कि इस तरह ये ना ह्यूमिलिएशन को कहीं ना कहीं रुकना चाहिए। मगर अगला सवाल ये पैदा होता है कि क्या अगर दूसरे जो है ना वो अपने आप को अपने यानी कि मोरालिटी की ग्राउंड पर, हाई मोरालिटी की ग्राउंड पर अगर वो सही तरीके से अगर वो चले, तो क्या फ्यूचर में अगर इन लोगों के पास अख्तियारत हुआ तो क्या ये इंसान के बच्चे बनेंगे या ये उससे जो है ना ये ज़्यादा लीथल हरकतें करेंगे। तो अगर इस सवाल की जवाब की खोज में जाऊं तो फिर जो है ना वो जो परवेज लाई के साथ हुआ वो बिल्कुल दुरुस्त हुआ। डोली डंडा करके उसको जनाब जो है ना इस्लामाबाद पुलिस ने, क्योंकि इस्लामाबाद की पुलिस लाहौर हाई कोर्ट की जुरिस्डिक्शन में नहीं आती, तो वो जो ऑर्डर था उनका पंजाब पुलिस के हवाले से था। जो लाहौर हाई कोर्ट का हुक्म था वो पंजाब पुलिस के हवाले से था। और ये फेडरल टेरिटरी है, यहाँ पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट का हुक्म इनके ऊपर चलना था सिर्फ। तो वहाँ से तो कोई ऐसे ऑर्डर नहीं आए थे। तो वो परवेज लाई को उन्होंने गिरफ्तार किया, गिरफ्तार करके जनाब उनको जो है ना वो पहुंचा दिया अटक जेल। तो अटक जेल के अंदर इमरान खान याजी ऑलरेडी जो है ना वो कैद है। तो एक वो यानी कि चेयरमैन या जिस तरह भी आप उसको समझ लें, क्योंकि सजा याफ्ता बंदा पार्टी का हेड नहीं बन सकता। तो एक पार्टी का सरबरा और दूसरा पार्टी का सदर, तो दोनों जो है ना ये एक ही जो है ना ये छत तले वो आगे हैं। तो अब देखते हैं कि ये आपस में इनकी मुलाकातें होती हैं या नहीं होती, या जनाब जो है ना एक दूसरे की बेबसी का ये मातम देख बेबसी देखेंगे और उसको ऊपर जो है ना ये मातम करना होंगे कि हमारी हरकतों की वजह से आज ये दिन देखना पड़ा। तो परवेज लाई की बीवी वो भी इस लाहौर हाई कोर्ट के अंदर वो पहुंच गई कि लाहौर हाई कोर्ट ने एक वाज़ेह हुक्म दिया था कि परवेज लाई को गिरफ्तार नहीं करना, मगर इस्लामाबाद पुलिस ने वो गिरफ्तारी उनकी डाल दी। तो खैर उसके अंदर जवाब तो वही होगा कि इस्लामाबाद पुलिस जो है ना वो उसका उसके ऊपर लाहौर हाई कोर्ट का हुक्म नहीं चलता। अगर वो पंजाब पुलिस होती तो फिर कोई कहने वाली बात होती, फिर उनका जो है ना ये उनकी दरख्वास्त जो है ना बनती थी पुलिस के खिलाफ, या जिसने भी गिरफ्तार किया उसके खिलाफ वो दरख्वास्त बनती थी। तो ये खैर अब कहानी अब देखते हैं कि इसके ऊपर क्या फैसला होता है। जो परवेज लाई की बीवी लाहौर हाई कोर्ट के अंदर गई है परवेज लाई के लिए। तो अब सदर पाकिस्तान के जो है ना उन्होंने कन कराए हैं। वो कन किन्होंने कराए हैं, जनाब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने। और उनके साथ साथ जनाब जो है ना ये DGISI ने, उन्होंने जो है ना सदर पाकिस्तान को जाकर चौथा फ्लोर वो वाला नहीं जो वजीर आजम हाउस का होता था, जहाँ पर ये हरीम शाह और नई नईम उल हक और बाकी जो भी बड़ी स्टोरियाँ उसकी आई थी वो मैं उनका तज़किरा नहीं करना चाहता उस चौथे फ्लोर का। तो इस चौथे फ्लोर में क्या होता है मुझे नहीं पता, मगर ये कि यहाँ पर जो है ना सदर ममलकत की और इनकी अफवाज पाकिस्तान के जो सरबराह हैं जनाब
چیف آف آرمی اسٹاف جناب آصم منیر صاحب اور DG ISI، ان کی ملاقات جو ہے نا ہوئی ہے 1-to-1۔ آپ یہ سمجھ لیں 1-to-1 نہیں، خیر اس کو نکالیں کیونکہ فوج ایک طرف اور باقی جو ہے نا وہ صدر ایک طرف، تو تمام سٹاف کو ایون کہ ملٹری سیکٹری کو بھی نکال دیا گیا۔ ملٹری سیکٹری کو نکال کر انہوں نے جناب ایک تو صدر کو جو الیکشن کی آخر آئی ہوئی تھی اس کے اوپر انہوں نے بولا کہ تم ملک کو جو ہے نا یہ مزید جو ہے نا انسرٹینٹی کی طرف جو ہے نا نہ دھکیلو۔ دوسرا انہوں نے یہ بونگی جو ماری تھی کہ جناب سیکرٹ ایکٹ اور جو ہے نا اس کی آرمی ایکٹ کی جو منظوری ان کے دستخطوں کے بغیر منظوری ہوئی، انہوں نے نعرے تو مار دیے، ٹویٹ کر دیا، مگر اس کو فالو اپ نہیں کیا۔ حالانکہ ان کو چاہیے تھا کہ کورٹ کے اندر اس کو چیلنج کرتے، سپریم کورٹ کو کہتے کہ اس کی انکوائری کریں کہ یہ کیسے کام ہو گیا، تو مگر یہ ہے کہ کچھ بھی نہیں، انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا۔ ایون کہ اپنے جس کے اوپر انہوں نے الزام لگایا اپنے سیکٹری کے اوپر، تو اس کے خلاف بھی انہوں نے کوئی کارروائی جو ہے نا وہ لانچ نہیں کی۔ تو اس کا مطلب ہے کہ یہ میلا فیڈی جو ہے نا یہ عارف الوی کی تھی۔ تو دوسری انہوں نے جانا یہ عارف الوی کو جو نا انہوں نے جو ایویڈنس وغیرہ دکھائی، تو جس کے اندر وہ پنکی پیرنی بھی جو ہے نا یہ پکڑی گئی ہے۔ تو پنکی پیرنی اسی کے ساتھ جو ہے نا وہ پکڑی گئی، کیونکہ 9 مئی کا جو واقعہ ہوا، تو 9 مئی کے واقعے کے اندر جو ان کے پاس ایویڈنس آئی تھی، تو وہ ایویڈنس انہوں نے صدر پاکستان کو جو خبریں جو زیر گردش ہیں، جو گرم ہے خبریں، انہوں نے دکھائی کہ اب تم کوئی اور جو ہے نا یہ اگر عزت سے تم نے صدارت سے ہٹ کر اپنے گھر جانا ہے، تو اب اور کوئی جو ہے نا یہ تم حرکت نہ کرنا، کیونکہ 9 مئی کے واقعے کے اندر جو ہے نا آپ بھی ملوث ہے۔ پنکی پیرنی کی کنورسیشن ہے چیف جسٹس کی جو ہے نا اس کے اندر عمر عطا بندیال صاحب کی، تو ان کی جو ٹرائیکا جو بنی ہوئی تھی، تو یہ ٹرائیکا کی کنورسیشن جو ہے نا یہ اس کے جو منٹس وغیرہ یا انہوں نے اس کو جو ان کی جو آڈیو تھی اس کو جو ٹرانسپلانٹ کیا ہوگا، یا ہو سکتا ہے کہ اوریجنل آڈیو بھی ان کے پاس ہو جس کی وہ کاپی کر کے انہوں نے صدر کو دکھا کر انہوں نے تنبیہ کی صدر کو کہ اپنی جو ہے نا یہ حدود میں رہو، PTI کے کارکن بننے کی کوشش نہ کرو۔ تو آپ ایک ملک کے آئینی سربراہ ہو، تو آپ ذمہ داری کا رول ادا کرو اور اپنے آخری دن جو ہے نا امن اور سکون سے گزارو۔ اور یہی پیغام جو ہے نا یہ انہوں نے پہنچا دیا۔ ملاقات تو نہیں ہوئی ان کی، مگر یہ ہے کہ انہوں نے براستہ بٹھنڈا جو ہے نا وہ انہوں نے چیف جسٹس کو بھی جو ہے نا یہ پیغام پہنچا دیا، عمر عطا بندیال صاحب کو، کہ آپ کے جتنے بھی کوئی 2 ہفتے سے آپ کے 2 ہفتے کے قریب یا اس سے تھوڑے سے 1 آدھ دن کم رہتا ہے، 16 کو آپ نے ریٹائر ہو جانا ہے، تو آپ اپنی ریٹائرمنٹ کے اوپر فوکس کرو، اب باقی معاملہ جو ہے نا یہ ہم پر چھوڑ دو۔ تو بہرحال یہ پنکی پیرنی کے پکڑے جانے کی یہ کہانی، اور صدر کو جو ہے نا یہ تنبیہ کرنے کی کہانی تھی، اور چیف جسٹس کو بھی۔ تو آگے جناب آتے ہیں عمران خان نیازی نے ریاست پاکستان کے خلاف اعلان جنگ کیا۔ تو وہ کیا کہانی، وہ اعلان جنگ اس طرح کیا کہ آپ کو میں اس کے ساتھ ساتھ تھوڑا سا میں تاریخ کے اندر بھی لے جاؤں گا، اور PTI نے جو ماضی کے اندر جو ٹرینڈ بنایا ہوا تھا اس کی طرف بھی میں آپ کو لے جاؤں گا، کیونکہ ہم تو اوورسیز بیٹھے ہوئے ہیں، پاکستان سے باہر کینیڈا کے اندر میں بیٹھا ہوں۔ یہاں پر انہوں نے جو ٹرینڈ چلایا تھا 9 مئی کے بعد، جو انہوں نے ٹرینڈ چلایا جب ان کی گرفتاریاں ہوئیں کہ ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہو رہی ہے پاکستان کے اندر۔ تو ہیومن رائٹس کی وائلیشن جناب پاکستان کے اندر کیسے ہو رہی ہے، کیونکہ آپ ایک سیولائزڈ کنٹری کے اندر رہتے ہیں، سیولائزڈ کنٹری کے اندر ہیومن رائٹ کی ڈیفینیشن کو بھی آپ دیکھیں، اور کہاں سے یہ ہیومن رائٹ کی ڈیفینیشن جب اس کی لمٹ کراس ہو جاتی ہے، آپ نے وہ لمٹ کراس کی کہ آپ نے قانون کو ہاتھ لیا، دوسرے کو آپ نے آئین پاکستان کو جو پاکستان کی عزت اور وقار کو، اداروں کی عزت اور وقار کو آپ نے اسٹیک کے اوپر لگایا، تو یہ کسی بھی ملک کے اندر جو ہے نا یہ آپ کے بنیادی انسانی حقوق کے اندر یہ نہیں آتا۔ تو یہ خیر یہ گراؤنڈ وغیرہ یہ پیو کر رہے تھے انہوں نے جناب پارلیمنٹرین کو بھی خطوط لکھے، پارلیمنٹرین نے بھی کنیڈین کے ساتھ، جن کے میری ان کے ساتھ ٹویٹر کے اوپر بھی جو ہے نا کنفرنٹیشن ہوئی کنیڈین پارلیمنٹرین کے ساتھ کہ آپ جو ہے نا ون پکچر جو ہے نا یہ آپ دکھا رہے ہیں، تو یہ آپ صحیح نہیں کر رہے۔ فیس ٹو فیس بھی میری ملاقات ہوئی، میں نے ان کو بولا کہ آپ جو ہے نا PTI کے صرف جو ہے نا 1 سائیڈڈ سٹوری آپ بیان کر رہے ہیں عمران خان نیازی کی، باقی پاکستان کی سٹوری نہیں کر رہے بیان۔ تو اب ہوا یہ کہ اس وقت عمران خان نیازی کو تو علم ہے، ایک میں تو اس کے جو گوشواروں کے اندر انہوں نے توشہ خانہ کی جو منافع یا جو کاروبار کے اندر جو ان کی رقم آئی تھی
तो वो उन्होंने इलेक्शन कमीशन को गोशवारों के अंदर ज़ाहिर नहीं की, जिसके ऊपर ये सजा होगी इमरान खान न्याजी को 3 साल। अब साइफर का केस इमरान खान न्याजी के ऊपर लटका हुआ है, उसका भी स्पीडी ट्रायल के अंदर तकरीबन जो है ना 1 डेढ़ महीने के अंदर उसका भी फैसला मुतवक्को है। उसके अंदर भी इमरान खान न्याजी ने पक्का ठुकना है, क्योंकि उसके अंदर इमरान खान न्याजी ने खुद तस्लीम किया है कि मेरे पास साइफर था। कभी वो कहता डी कोडेड था, कभी कहता नहीं डी कोडेड था, पता नहीं यार, उनके ट्विस्टेड जो है ना ये बयान है। तो बहरहाल इमरान खान न्याजी इसके अंदर कल्परेट है, उसने साइफर की कापी कमाई जो कि अमेरिका के एक न्यूज़ जर्नल के हाथ में लगी, न्यूज़पेपर के या मैगजीन था उसके हाथ में लगी, उन्होंने वो जनाब साइफर छाप दिया स्टोरी के अंदर किसी आर्टिकल की सूरत में। तो वो केस जो है ना इमरान खान न्याजी के ऊपर गले पड़ा हुआ, तो उसके अंदर भी इमरान खान न्याजी की सजा जो है ना वो यकीनी है, और लंबी सजा, अगर बड़ी भी राहत मिली तो कम से कम जो है ना कोई 10-15 साल के करीब उनको सजा मिलने का इसके अंदर जो है ना ये चांस है। फिर 9 मई का जो उन्होंने रियासत के खिलाफ जो दहशत गर्दी की, उसके अंदर भी जो है ना उन्होंने तैयार की, ये मास्टर माइंड इमरान खान न्याजी हैं। नहीं मानते तो इमरान खान न्याजी नहीं मानते, बाकी यानी कि इनडायरेक्टली वो मानते हैं, तो या उसके फॉलोअर नहीं मानते। बाकी जितने भी उसके अंदर किरदार हैं उन्होंने तस्लीम किया कि ये हमारी गलती थी, पीटीआई की गलती थी, इसके अंदर पीटीआई मुलव्वस है। इमरान खान न्याजी ने फलां फलां मीटिंग के अंदर जो है ना ये इसकी अप्रूवल दी, जत्थे तैयार किए, अगर मुझे गिरफ्तार किया गया तो आपने इस तरह जो चल रहा है। मुराद सईद की आडियो भी इस सिलसिले में है, और पीटीआई की कई खवातीन रहनुमा जो औरत कार्ड भी खेलती हैं, तो उनकी भी जो है ना ये वीडियो बयानात हैं उनके कि पहुँचो पहुँचो फलां जगह पर पहुँचो, उकसाया लोगों ने। तो अब इमरान खान न्याजी, चूंकि इमरान खान न्याजी को खतरा है कि उसको पक्की सजा होगी, तो उसने ये फैसला किया। और पिछले दिनों उन्होंने एक फंड भी जो है ना ये तकरीबन भी मेरा हाल 2 हफ्ते पहले उन्होंने एक फंड भी जो है ना उन्होंने जनरेट किया था, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से अपील की थी कि आप इसमें इमरान खान न्याजी का केस लड़ने के लिए आप इसके अंदर फंड जमा कराएं। उस वक्त तक ये कोई खैर खबर नहीं थी कि इमरान खान न्याजी ने क्या करना है। तो मैंने भी अपने वीलॉग में बोला था कि इमरान खान न्याजी का कौन सा मुकदमा इंटरनेशनल कोर्ट में है जो ये फंड इकट्ठा कर रहे हैं, मगर ये बिल्ली भी थैले से बाहर आ गई। इमरान खान न्याजी ने वो फैसला किया है कि चूंकि इंटरनेशनली भी उन्होंने पाकिस्तान से निकलने की कोशिश की, कोई इमरान खान न्याजी की गारंटी देने के लिए तैयार नहीं है। तो बुशरा पिंकी पीटनी ने भी एक होटल के अंदर कतरी से मुलाकात की, किसी कतरी ऑफिशियल से, तो उसकी भी कहानियां जो है ना ये बाहर आई हैं। आल्दो की पीटीए इनकारी है, मगर हकीकत इसके अंदर है, जो लगता है कि हकीकत है। तो इमरान खान न्याजी ने इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स कोर्ट्स के अंदर अपना केस जो है ना ये दायर करने की कोशिश की है, और वकील उसका हैरानगी की हद तक वो वकील है जो कि सलमान रश्दी का वकील था, जो उसने साइटैनिक वर्सेस जो है ना ये किताब लिखी थी। तो उसका जो है ना ये उसके अंदर वो बंदा वकील था। तो उस वकील की खिदमात इमरान खान न्याजी ने जो है ना ये हासिल की है इंटरनेशनल कोर्ट के अंदर जो है ना ये अपना मुकदमा लड़ने के लिए। बेसिकली ये इमरान खान न्याजी का मुकदमा ये होगा, ये रियासत के खिलाफ होगा, ये पाकिस्तान के खिलाफ मुकदमा होगा कि पाकिस्तान के अंदर जो है ना ये रियासत जो है ना ये ह्यूमन राइट्स की वायलेशन कर रही है। तो अगर आप तो माजी में अगर आप मैं आपको लेकर जाता हूँ, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को पता था कि मुझे जनाब जो है ना ये मेरा अदालती कत्ल होगा, तो अदालतों का उन्होंने एहतराम किया, अदालत के अंदर गए, जजेस को मील आउट करके जनाब वो पुकारते रहे, हालांकि वो काबिल इज्जत नहीं थे। उन जजों को जूते पड़ने चाहिए थे जिन्होंने शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को के खिलाफ फैसला दिया। तो क्योंकि वो फैसला जो है ना ये अदालती उसको रेफरेंस के तौर पर जो है ना ये कोई भी अदालत जो है ना इसको नहीं मानती, और ना ही वो रेफरेंस के तौर पर इस्तेमाल होता है वो फैसला। तो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो नहीं गए इंटरनेशनल कोर्ट के अंदर कि ये पाकिस्तान के खिलाफ मेरे साथ ये होने जा रहा है, तो नहीं गए। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत हुई, तो इंटरनेशनल कोर्ट के अंदर कोई नहीं गया, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नहीं गई। हमारा बहुत बड़ा नुकसान हुआ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की सूरत में भी, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की सूरत में भी, मगर हमने पाकिस्तान की लड़ाई को पाकिस्तान के अंदर रखा। आसफ अली जरदारी साहब, ये तकरीबन जो है ना ये 11.5 से 12 साल जो है ना ये जेल में रहे, ठीक है। तो उस वक्त भी जो है ना मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने इंटरनेशनल कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया, ना ही आसफ अली जरदारी को इंदिया दिया कि इंटरनेशनल कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाओ। तो इमरान खान न्याजी जो है ना इस वक्त जो है ना ये शिकस्त खुर्दा ये हो चुका है,
وہ ٹوٹ چکا ہے عمران خان نیازی، اس کو پاکستان کی عدالتوں سے امیدیں بالکل ختم ہو چکی ہیں۔ جو اس کے لاڈ اٹھاتی تھی وہ عدالتیں اب چونکہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب چلے جائیں گے، تو عمران خان نیازی کی آخری امید بھی جو ہے کہ ان کی بڑی معدوم سی امید ہے کہ شاید کوئی معجزہ کر جائیں، جاتے جاتے کوئی بہت بڑی فیور دے جائیں عمران خان نیازی کو عمر عطا بندیال صاحب، تو ان کو وہ بھی امید نہیں۔ اس لیے انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ انٹرنیشنل کورٹ کے اندر جو ہے نا ہیومن رائٹس کورٹس کے اندر اپنے مقدمے کو لے کر جائیں اور پاکستان کو جا کر پاکستان کی بدنامی کا مزید باعث بنے۔ تو بہرحال دیکھتے ہیں کہ آنے والا وقت اس سلسلے میں کیا فیصلہ کرتا ہے۔ بہت بہت شکریہ میرا ویلاگ واچ کرنے کے لیے۔ اگلے ویلاگ میں پھر حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔